बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि 23 अगस्त का आगाज़ हो चुका है और आज दिन है हफ्ते का। आप लोगों से आज पहला आमना सामना, कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहले एक बड़ी अच्छी ख़बर से आगाज़ करेंगे और वो अच्छी ख़बर ये है कि 1971 के बाद पहली दफ़ा डॉक्टर यूनुस यानी बांग्लादेश ने पाकिस्तानी हुक्काम पर वीज़े की पाबंदी ख़त्म कर दी है कि अब वो बग़ैर वीज़े के वो बांग्लादेश आ सकते हैं, यानी जो पाकिस्तानी हुक्काम हैं। लेकिन ये बताया गया है कि बड़ी तेज़ी से इस मंसूबे पर भी, इस प्रोग्राम पर भी अमल हो रहा है कि 1971 से पहले का जो स्टेटस था, यानी बंगाली बग़ैर वीज़े के पाकिस्तानी आ सकते थे और पाकिस्तान आ सकते थे और पाकिस्तानी बग़ैर वीज़े के जो है ना अपने मुल्क मशरक़ी पाकिस्तान मौजूदा बांग्लादेश जा सकते थे। तो ये प्रोग्राम लॉन्च किया जा रहा है कि ये शहरी दोनों बग़ैर वीज़े के एक दूसरे के मुल्क में आएँ जाएँ, तिजारत करें, देखें, सियाहत को फ़रोग़ मिले। और ये बहुत बड़ा फ़ैसला है जो डॉक्टर यूनुस साहब की हुकूमत ने किया है। इसमें जो तलखियाँ हैं 1971 की, जो नाखुशगवार यादें हैं, उनको ख़त्म करने का मौका मिलेगा। बंगाली वैसे भी हमारे भाई हैं, तो दोनों कौमों में प्यार और ताउन बढ़ सकता है। उसके बाद जो अगली खबर डिस्कस करेंगे वो इतनी खुशगवार नहीं है और वो खबर ये है कि सीनियर सहाफ़ी जो है वो खालिद जमील साहब को इस्लामाबाद से गिरफ़्तार कर लिया गया है। ये उनकी दूसरी गिरफ़्तारी है, वो पहले भी गिरफ़्तार हो चुके हैं। पहले वो एक मीडिया चैनल पे एंकर थे, लेकिन फिर उनके ख़यालात की वजह से उनको वहाँ से निकलवाया गया और कल उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। उनके ट्वीट की बड़ी धूम है। उनके ट्वीट में किसी को खाकी इब्लीस जो है ना वो करार दिया गया। वो ट्वीट उनकी गिरफ़्तारी का जो है वो बायस बना। बहरहाल जो है वो खालिद जमील साहब गिरफ़्तार हो गए हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जी इमरान खान की जो रिहाई है वो नामुमकिन है। ये फरमाना है हवालदार मुनीब फ़ारूक का, क्योंकि वो बरमला नेशनल टीवी पे बैठ के कह रहे हैं कि इमरान खान की जो है वो ज़ाती दुश्मनी है। आप अंदाज़ा करें कि इतनी बड़ी सीटों पे बैठे हुए लोग वो अपना पर्सनल स्कोर वो सेटल कर रहे हैं। और वजह ये बताई है कि इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ बनने की राह में रुकावटें हायल की, रुकावटें डाली। अब समझ ये नहीं आ रही कि जब जनरल आसिम मुनीर साहब जो आर्मी चीफ बने तो उस वक्त इमरान खान का क्या किरदार था। इमरान खान तो जा चुके थे, इमरान खान किस तरह असरअंदाज हो सकते थे। और फिर जावेद लतीफ़ खुद कह चुके हैं कि ना PDM की हुकूमत आसिम मुनीर को आर्मी चीफ बनाना चाहती थी, ना जो है ना वो PTI बनाना चाहती थी, कोई भी नहीं बनाना चाहता था। आसिम मुनीर साहब सिर्फ़ और सिर्फ चॉइस हैं नवाज़ शरीफ की कि नवाज़ शरीफ जो है वो आसिम मुनीर को आर्मी चीफ बनाना चाहते थे। और ये भी आपको मैं आज बता दूं कि जो पहली समरी आई थी GHQ से, यानी आर्मी चीफ के लिए, उसमें जनरल आसिम मुनीर का नाम ही नहीं था। फिर वो समरी वापस भेजी गई और आसिम मुनीर का नाम डलवाया गया, वरना पहली समरी में नाम नहीं था। तो हवलदार मुनीब फ़ारूक साहब कहते हैं कि ये ज़ाती दुश्मनी है, ये ज़ाती पसंद और नापसंद, और ये ज़ाती दुश्मनियाँ इस मुल्क को कहाँ पे ले जाएंगी, किस बंद गली में ले जाएंगी, ये आप बेहतर फ़ैसला जो है वो कर सकते हैं। उसके बाद एक बड़ा अजीब काम हुआ है और वो काम ये हुआ है कि सुहेल वड़ाइच के ख़िलाफ़ जो है वो FIR की दरख्वास्त लाहौर में मौसूल हो गई है। आप जानते हैं कि जब हमारे जो बड़े हैं यानी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो किसी से नाराज़ हो जाए तो गवादर से लेकर कराची तक ऐसे मुहब्बे वतन शहरी जो है ना वो निकल आते हैं
उगाते हैं ज़मीन से, ढेरियों से, जो FIR'یں कराते हैं। आपको अरश शरीफ शहीद याद होंगे, आपको साबिर शाकिर याद होंगे, आपको डॉक्टर मुईद पीरज़ादा याद होंगे कि ये दर्जनों के हिसाब से मुहब्बे वतन निकल आए और इन्होंने जो है वो FIR'یں करवाई थी उन पे। ये FIR वो दराज में पड़ी होती है, नाम की जगह खाली होती है, वहाँ पे नाम फिल किया जाता है और FIR काट दी जाती है। बहरहाल जंग और जियो ग्रुप के पहले बंदे के साथ ये हुआ है। अब देखते हैं FIR कटती है या नहीं कटती। अब एक और टाउट है, अस्करी टाउट हैं, नून लीग के जो है ना टट पूंजिए हैं, सफ़ेद दाढ़ी रखी हुई है, रोज़ाना दरूद पाक ट्वीट करके आगाज़ करते हैं अपनी मुनाफ़कत का, और नाम है इनका अंसार अब्बासी। ये फरमाते हैं कि इमरान खान का अब एक केस जो रह गया है यानी अलकादिर का, उसकी अपील लगी हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो ना वो अपील लगेगी और न जो है ना वो इमरान खान बाहर आएंगे। ये सहाफ़ी हैं। आजकल सहाफ़त का मेयार देखें, ये यानी वो डिजिटल नाई, ये डिजिटल डाकिए, ये डिजिटल मरासी, ये खबरें आके देते हैं कि हमें जी सिक्योरिटी ज़राए ने बताया है वो पिटीशन ही नहीं लगेगी, अपील ही नहीं लगेगी। क्या औकात उस जो है ना वो सरफराज डोगर की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कि अंसार अब्बासी कह रहा है न वो अपील लगेगी न इमरान खान की ज़मानत जो है ना होगी, क्योंकि सुलेमान सफदर साहब कह चुके हैं कि ये जो केस है अलकादिर का ये 15 मिनट का है, अगर मुझे 15 मिनट बोलने दिया जाए तो मैं ये ज़मानत करा लूँगा। बहरहाल अब उन्होंने कहा है कि ये लगेगी ही नहीं। उसके बाद एक और अफसोसनाक खबर है, 54 साल के बाद यूटिलिटी स्टोर को तहलील कर दिया गया है बिल आखिर। पहले ये खबरें थी, कल काबीना का इजलास हुआ, वहाँ पे मंजूरी दी गई और 11,000 पूरे मुल्क में 11,000 मुलाजमीन जो है वो फारिग कर दिए गए। वो नौजवान लड़के थे, कुछ बुज़ुर्ग थे। अब उनका क्या होगा, वो क्या करेंगे, उनको क्या मिलेगा, लेकिन इस बात से किसी को लेना देना नहीं है, क्योंकि इन्होंने जापान के दौरे करने हैं। 3 या 4 रोज़ा दौरे पे 16 करोड़ रुपया खर्च करना है। ये थोड़ा सा रिलीफ, यानी यूटिलिटी स्टोर्स वाले भी डंडी मारते थे, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। थोड़ा सा रिलीफ जो है ना वो मिल जाता था, 20 रुपए का, 30 रुपए का, 25 रुपए का, मुख्तलिफ चीज़ों पे 5 रुपए का, लोग फिर भी लाइनों में लगते थे। हमारी माएँ बहनें जाती थी, तो वो रिलीफ भी एक आंख नहीं भाया इस खून पीने वाली अशराफिया को। और 54 साल बाद यूटिलिटी स्टोर्स को जो है वो तहलील कर दिया गया है। असल मसला उन 11,000 मुलाजमीन का है। ये 11,000 तो ना हुए ना, 11,000 ख़ानदान हुए, एक ख़ानदान में 4-5 अफराद होंगे। बहरहाल उनको फारिग कर दिया गया है। उसके बाद ये इंकशाफ हुआ है कि जो 27वीं तरमीम तकरीबन तैयार हो चुकी है, ना नून लीग को पता है, ना पीपल्स पार्टी को पता है, ना MQM को पता है। कई साबिक चीफ जस्टिस वो जैक ब्रांच में GHQ में आते जाते देखे गए हैं। कई नामवर वकला वहाँ पे आजकल आ जा रहे हैं, वो नोक पलक दुरुस्त कर रहे हैं। और उसका जो मरकज़ी ख्याल सामने आया है वो ये कि जो NFC अवार्ड मिलता है, यानी सूबों को जो वफाक पैसे देता है, वो जो हक है वो छीनने की वो तैयारी हो रही है कि इतने पैसे सूबों को न दिए जाए। सूबे बहरहाल खर्च भी बहुत कम करते हैं अवाम पे, उनके भी अपने अल्ले तलल्ले हैं। जितनी रकम मिलती है, अब बताया ना, सिंध को वफाक अरबों रुपए देता है तो सिंध लगाता है, यानी सिंध पे लगाती है सिंध हुकूमत। यही हाल पंजाब का है। किसानों की सूरत हाल आपके सामने है। 1 साल का 10 खरब का स्कैंडल आपके सामने है कि बेज़ाब्तगियाँ नुमाइशी मनसूबे जो 2 दिन चलते हैं, 3 दिन चलते हैं। वो ग्रीन रोड आपको याद होगा मुख्यमंत्री का, कि मुख्यमंत्री ने मोटरसाइकिलों के लिए रंग कर दिया, रोड पे ग्रीन रंग कर दिया, और वो पहली बारिश में वो रंग भी गया, वो मोटर बाइक्स वाली लाइन भी गई। अब आप बताएं कि उस पे जो पैसे लगे होंगे, फिर कुर्बानी पे क्या किया गया। यानी ये पूरी दुनिया का रिकॉर्ड है कि जी हमने अर्के गुलाब 32 करोड़ का अर्के गुलाब जो है वो सड़कों पर छिड़का।
32 करोड़ का पूरा पाकिस्तान अगर फिर लेना, पूरा पाकिस्तान, मुझे यकीन है कि पाकिस्तान की दुकानों और पंसारियों के पास 32 करोड़ का अर्क गुलाब हो गई नहीं। न पाकिस्तान में इतना गुलाब होता है, क्योंकि अर्क गुलाब आपको पता है ना कि गुलाब को निचोड़ा जाए तो उसमें से कतरा कतरा निकलता है। सूबे भी आगे से यही करते हैं, अर्क गुलाब सड़कों पे फेंकते हैं। बहरहाल जी, अब ये जो है ना वो तरमीम आ रही है, बल्कि तैयार हो गई है। बहुत बड़े बड़े लोग GHQ में आते जाते देखे गए हैं, वो वहाँ पे बना रहे हैं और वो ऐसा शिकंजा फिट कर रहे हैं कि जब वो बाहर आएगा, जब वो असम्बली में आएगा, या इस हुकूमत को सरेंडर करना पड़ेगा, वो तरमीम मंजूर करना पड़ेगी। अगर तरमीम मंजूर ना हुई तो उनको घर जाना पड़ेगा, बल्कि घर से ज़्यादा चांसेस हैं, बाद लोग कह रहे हैं कि इनको जेल ना जाना पड़े। बहरहाल जी, ये हो गया। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि 8 फरवरी 2024 को डॉक्टर निसार चीमा हैं, इनको अहमद चट्ठा के मुकाबले में टिकट दिया गया। ठीक है जी, अहमद चट्ठा जीत गए तो डॉक्टर निसार चीमा को फॉर्म 47 सुबह पेश किया गया। तो डॉक्टर निसार चीमा ने कहा नहीं, मैं बहुत बड़ी लंबी लीड से हारा हूँ, मैं कोई नवाज शरीफ हूँ जो पार्टी का सरबराह है, मैं कोई उसकी बेटी हूँ, मैं हार गया हूँ। तो मुस्लिम लीग को बड़ा जो है ना वो गुस्सा आया। अब उन्होंने उनको टिकट ही नहीं दिया कि ये फिर कहीं मुस्तरद न कर दें। और अब जो कानून के दलाल हैं, जो कानून के ब्रोकर हैं, जिनका काम यही है नखरे उठाना, तारड़ फैमिली, तो अता तारड़ के भाई बिलाल तारड़ को जो है वो टिकट इशू कर दिया गया है और डॉक्टर निसार चीमा ने आज़ाद हैसियत से लड़ने का फैसला किया है, जिससे नून लीग की सफ़ों में बड़ी खलबली है कि जी निसार चीमा ने टिकट मुस्तरद कर दिया। अब नून लीग का टिकट लेकर जो है ना वो बंदे ने गालियाँ तो नहीं खानी। बहरहाल ये जो है वो इशू डॉक्टर निसार चीमा आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं। उसके बाद एक इंटरव्यू हुआ है और वो इंटरव्यू हुआ है अलीमा खानम का। ये जो है ना वो रात को उनका इंटरव्यू हुआ, बहुत ज़्यादा लोगों ने वो इंटरव्यू देखा और जो इंटरव्यू करने वाला था उसने कहा, ज़ाहिर है वो एक गोरा था और उनके लिए ये चीज़ें नहीं है कि जो है ना कोई इतना मजबूत कैसे हो सकता है कि आपके भाई जो है वो जेल में हैं, उनको मुख्तलिफ सज़ाएँ हो चुकी हैं। उसके बाद पहला भांजा आपका एहसान न्यादी, उसको 10 साल कैद हो चुकी है और अब जो है वो आपके 2 बेटों को उठा लिया गया है और आप मुस्कुरा रही हैं। कोई ऐसा कैसे मजबूत हो सकता है? और यकीन करें कि वाकई बात जो है ना वो ठीक है। मैं अक्सर अपने नादरीन से गिला करता हूँ कि इतना डर है, इतना खौफ है, 25 करोड़ ये लोग हैं यार, हमारी वीडियो कोई नहीं देखता डर की वजह से। मैं आपको सीधी बात बता रहा हूँ, हमारी वीडियो कोई नहीं देखता, पोस्ट कोई नहीं करता कि ये जो कब्रिस्तान है ना, ये कब्रिस्तान उन लोगों के लिए हैं, उन लोगों के लिए जो वहाँ पे पड़े हैं। हमने तो उधर जाना ही नहीं है। 25 करोड़ अवाम वो इतनी दबकी बैठी है। इस खानदान ने ऐसा क्या इस मुल्क से ले लिया जो आपने नहीं लिया, जो मैंने नहीं लिया? यानी इस खानदान ने इस मुल्क से क्या ले लिया कि जी सारा कुछ इन पे आ गया? ये सारे सेल्फ मेड लोग हैं, ये जो है ना वो मिडिल क्लास ही हैं, ये ऑक्सफोर्ड से पढ़े हुए हैं, ये शौकत खानम का टब्बर है पूरे का पूरा। यानी ऐसे ऐसे कर्ज अदा कर रहे हैं जो इन पे वाजिब भी नहीं थे। और 25 करोड़ मेरे समेत वो कोई दांत निकाल रहा है, कोई जो है ना वो ठट्ठे उड़ा रहा है, कोई कौन सा तबसरा कर रहा है, कोई कौन सा तबसरा कर रहा है। बहरहाल ये कौम का जो है वो मजमूई मिजाज है। गोरा रात को कहने पे मजबूर हो गया कि कोई इतना जो है वो मजबूत कैसे हो सकता है। अपने जो है ना शहतीर जैसे जवान बेटों की गिरफ्तारी पर अलीमा खान की जो मुस्कुराहट थी वो देखने वाली थी, और ये मुस्कुराहट सीधी तीर की तरह जाके लगती है दिल में कि ये ख़ानदान अभी भी मुस्कुरा रहा है, ये ख़ानदान अभी भी नहीं टूटा। बहरहाल इस ख़ानदान ने पाकिस्तान से कुछ लिया नहीं है, पाकिस्तान को दिया ही दिया है, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो इमरान खान के भांजे हों। आपको पता है वो शारेज, वो ऑस्ट्रेलिया की एक टेक्सटाइल जो है ना उसका कॉरपोरेशन का रीजनल हेड है पाकिस्तान में।
اتنی بڑی پوسٹ ہے اس کے پاس. دوسرا وہ ایتھلیٹ ہے, وہ پاکستان کی نمائندگی کر چکا ہے, وہ پاکستان کا جھنڈا اٹھاتا ہے. لیکن جس طرح میں نے کہا کہ خوف اور ڈر, یہ خوف اور ڈر جو ہے نا, یعنی آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ جو ڈر گیا وہ مر گیا. یہ 25 کروڑ عوام میرے سمیت جب میں ذکر کرتا ہوں نا, اس میں پہلا نمبر میرا ہوتا ہے. یہ مری ہوئی, یہ ڈری ہوئی سرکاری ملازموں سے اٹھا کے لے جائیں گے, سوٹے ماریں گے. اب وہ لے گئے ہیں نا وہ جمیل صاحب کو, خالد جمیل صاحب کو لے گئے تو ٹھیک ہے نا, ان کے آپ ویلاگ سن لیں, وہ کتنا سچ بولتے ہیں, وہ کس کو نظام دین کہتے ہیں, انہوں نے خاکی ابلیس کس کو کہا, لے گئے ان کو اٹھا کے. بہرحال اگر ہم اپنے ویلاگ کا ذکر کریں تو جو ہے نا علی احمد کرد نے عمران خان کے دور حکومت میں اتنی تنقید کی عمران خان پہ جو بنتی بھی نہیں تھی. یقین کریں کہ علی احمد کرد نے جتنی ننگی تنقید کی نا, وہ بنتی بھی نہیں تھی. عمران خان میں وہ باتیں یا عمران خان کی حکومت میں وہ باتیں تھی نہیں جو علی احمد کرد کرتے تھے. بہرحال جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے یا تعریف وہ جو دشمن کرے. اب علی احمد کرد کیا کہتے ہیں؟ علی احمد کرد کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کی ہسٹری نے قائد اعظم کے بعد ایک جینون لیڈر پیدا کیا ہے تو وہ عمران خان ہے. وہ ایک جینون لیڈر ہے, وہ عام بندے کا سوچتا ہے, وہ جنتا کا سوچتا ہے. جب ان سے سوال کیا گیا کہ عمران خان معافی مانگیں گے, علی احمد کرد جو ہے وہ خود بلوچ ہے. علی احمد کرد کہتے ہیں کہ 10 جرنیل اگر گھٹنے پکڑیں عمران خان کے, وہ پھر بھی جو ہے وہ معافی نہیں مانگے گا. اس کا ایسا جو ہے, وہ کہتے ہیں میں کبھی عمران خان سے نہیں ملا, میں نے کبھی عمران خان کو ہاتھ نہیں ملایا, میری کبھی عمران خان سے انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی. لیکن یہ جو 2 سال اس بندے نے گزارے ہیں, جو اس کے خاندان پہ گزر رہی ہے, اس کی بیوی پہ گزر رہی ہے, اس کی بہنوں پہ, اور اس کی بہنیں 60-70 کے پیٹے میں, ان کے ساتھ جو گزر رہی ہے, جو نظام ان کے ساتھ کر رہا ہے, یقین کریں ہم کہتے ہیں کہ مصر میں ڈکٹیٹرشپ ہے, ٹھیک ہے, الفتح السیسی. کبھی مصر کے بارے میں ایسے واقعے پڑھے ہیں, ایسے واقعے کہ مصر میں الفتح السیسی نے یہ کر دیا, بہنیں بیویاں. ہم کہتے ہیں کہ عرب ممالک میں بادشاہت ہے, مان لیا بادشاہت ہے. کبھی سنا ہے سعودیہ کے بارے میں, کبھی آپ نے سنا ہے UAE کے بارے میں, کبھی آپ نے سنا ہے قطر کے بارے میں کہ یہ کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے کہ جی بیویاں اٹھا لو اور بہنوں کو جو ہے نا نہ ملنے دو. یعنی پوری دنیا میں قیدی ہیں, پوری دنیا میں جیل مینول ہے, اور وہاں پہ جو کچھ لکھا ہوا ہے سمپل کہ آپ جو ہے نا وہ کھانا دیں, آپ ملاقاتیں کریں, آپ کپڑے دیں. اب اس دن بشرا بی بی نے جو ہے نا وہ اپنے وہ استعمال شدہ کپڑے دینے کی کوشش کی ہے کہ ان کو دھلوا کر لایا جائے, تو وہ بھی جیل والوں نے باہر جانے سے منع کر دی ہے. لیکن میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یعنی وہ بہادر نہیں ہیں, وہ دلیر نہیں ہیں. یہ میں آپ کو سمپل بتا رہا ہوں. ہم بزدل ہیں, ہم کمزور ہیں, وہ کدھر اتنے دلیر ہو گئے. غزوہ ہند لڑنے والے ایسے ہوتے ہیں, اخی ازاں غزوہ ہند لڑساں اور ہم بیت المقدس میں نفل پڑھیں گے, وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے مٹھائی بانٹنے پہ وہ ایک بچی کو 3 بچوں کو گرفتار کیا, 3 بچوں کو مٹھائی بانٹنے پہ. غزوہ ہند لڑنے والے ایسے ہوتے ہیں. گاندھی صاحب کہتے ہیں کہ غزوہ ہند وہی تھا جب محمد بن قاسم نے آ کر راجہ دائر کو شکست دی اور یہاں پہ اسلام پھیلا. اب گاندھی صاحب کو سن لے, وہ کہتے ہیں کہ غزوہ ہند تھا بھی وہی, غزوہ ہند کی حقیقت ہی نہیں ہے, وہ سارا چورن ہے, وہ ہے ہی چورن. گاندھی صاحب کہتے ہیں وہ جو زائد حامد ہے رتی ٹوپی والا, وہ قذاب, یہ وہ چورن تیار کر کے بیچتے ہیں. اخی اساں غزوہ ہند لڑساں اور لڑائی عورتوں سے. مارنگ بلوچ کا جو ہے نا وہ پھر دے دیا گیا ہے 45 دن بعد, پھر ریمانڈ دے دیا گیا ہے. لڑائی عورتوں سے, لڑائی بچوں سے. اخی اساں غزوہ ہند لڑساں, یہ منہ ہے غزوہ ہند لڑنے والے کہ یہ غزوہ ہند لڑیں گے. اور کل مارنگ بلوچ کو ایک جو ہے نا وہ اپنی ساتھی کہتی ہے بڑی معصومیت سے کہ میں نے ایک وظیفہ شروع کیا ہے, اللہ خیر کرے گا. تو مارنگ بلوچ نے پلٹ کر کہا یہاں وظیفے شریفے نہیں چلتے, یہاں مال چلتا ہے, یہاں ڈالر چلتے ہیں. یاد کریں رمزے کلار کو, اٹارنی جنرل امریکہ, کہ ان کو ڈالر دیں,
پاکستانی اشرافیہ کو ڈالر دکھائیں، ڈالرز دیں، یہ اپنی مائیں اپنے گھروں سے اٹھا کے، اپنی سوئی ہوئی مائیں، اپنی بیٹھی ہوئی مائیں وہ آپ کے حوالے کر دیں گے۔ ڈالر دکھائیں ان کو، ان کا دین اور ایمان، چاہے جہاں سرکاری ملے ہیں، چاہے وہ سیاستدان ہیں، چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کا دین اور ایمان ڈالرز ہیں۔ اور ڈاکٹر مبارک بلوچ نے 150% صحیح کہا ہے، یہ عدالتیں ہیں۔ کل منظر علی گیل اس نے کہا جی کہ عمران خان کا ثبوت ہیں کہ عمران خان کا جو بھانجا ہے وہ چترال میں تھا 9 مئی والے دن، 8 روز کا ریمانڈ دے دیا بجائے خار۔ یہ وہ عدالتیں نہیں ہیں، یہ وظیفوں والی عدالتیں ہیں۔ وظیفے تو کسی مسلمان پہ یا وظیفے تو کسی خدا سے ڈرنے والے پہ عمل کرتے ہیں، ان پہ وظیفے عمل کریں گے؟ یہ ڈالروں والوں پہ جو مائیں بیچتے ہیں یہ جج ہیں۔ میں اکثر آپ سے پوچھتا ہوں کہ ان کی بیوی نہیں ہے، ان کے بچے نہیں ہیں، ان کا خاندان نہیں ہے، ان کے رشتہ دار نہیں ہیں جو ان پہ لعنتیں ڈالیں، ان کو برا بھلا کہیں، ان کو جوتے ماریں؟ ان کی بیویاں ان پڑھ ہیں، ان کے بچے ان پڑھ ہیں، ان ججوں کے جو صبح دوپہر شام جس طرح ڈاکٹر دوائی دیتا ہے ان پہ لعنتیں ڈالیں کہ تم لوگ جج ہو۔ ایک لڑکی جو ہے وہ عدالت میں کھڑے ہو کے کہہ رہی ہے کہ یہاں وظیفے شریفے نہیں چلتے، یہاں پہ جو ہے وہ ڈالر، یہ عسکری عدالتیں ہیں، یہاں ڈالر چلتے ہیں۔ یار 25 کروڑ سے تو وہ جو اتنی ساری عورت ہے مبارک بلوچ، وہ دلیر نہیں ہے، وہ دلیر ہے نا۔ میں بار بار شکوہ کر رہا ہوں، میرے ویوز آپ چیک کر لیں، وہ میری ویڈیو پوری کوئی نہیں دیکھتا، پوری ویڈیو کوئی نہیں دیکھتا کہ کرین سے اٹھا کے نہ لے جائیں، کرین سے اٹھا کے۔ اور ہم جو ہے نا، ہماری جو نایاب نسل ہے، یعنی ہم کیونکہ ہمارے جیسے تو دنیا میں ہے نہیں، اگر ہم چلے گئے تو دنیا کا کیا بنے گا؟ ویڈیوز کوئی نہیں دیکھتا، تھمبنیل کوئی نہیں جو ہے نا وہ کلک کرتا کہ کوئی اٹھا کے نہ لے جائے۔ اتنا ڈر، اتنا خوف، زندگی سے اتنا پیار۔ اور مجھے یاد آتے ہیں وہ ذاکر، وسیم عباس میرا خیال ہے نام ہے، بڑے خوبصورت ذاکر ہیں، اگر آپ نے نہیں سنا تو ان کو سنیں۔ ان کی مجھے بات پسند آتی ہے کہ اگر قرآن بولتا اپنے گھر میں کوئی نہیں رکھتا، کیونکہ قرآن سونے ہی نہ دیتا، قرآن بیٹھنے ہی نہ دیتا، قرآن کھانا ہی نہ کھانے دیتا۔ وہ بات بات پہ کہتا یہ کرو یہ کرو، اب کھڑے ہو جاؤ، اب ظلم کے خلاف کھڑے ہو جاؤ، اب جابر حکمران کے جو ہے نا وہ خلاف کھڑے ہو جاؤ، اب مشورے سے اپنا حکمران۔ واقعی دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب، دنیا میں سب سے زیادہ بغیر سوچے سمجھے پڑھی جانے والی کتاب، ثواب ہے، قرآن کو دیکھنا ثواب ہے، ایک ایک حرف کا ثواب ہے۔ لیکن اس کے لیے تھی، اس مقصد کے لیے تھی کہ وہ طاقوں میں اونچی جگہ پہ رکھا جائے، مردے بخشوائے جائیں، اس مقصد کے لیے تھی۔ یہ تو ضابطہ حیات تھا کہ چلو اس پہ، اور جو راستے میں آئے اس کو بہا کے لے جاؤ۔ ریاست مدینہ دیکھ لیں، عمران خان ذکر کرتے تھے، 4 خلفائے راشدین دیکھ لیں، کس طرح عمل کر کے دکھایا۔ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں، ہر گھر میں قرآن پڑھا ہے نا، یعنی جو مسلمان ہیں، کسی کی الماریوں میں خوبصورت غلاف، اتنے غلاف اوپر لپیٹے ہوئے ہیں کہ کھولنا نہ پڑے، کسی کی الماریوں میں، کسی کے تاکچوں پہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ میں 5 انگلیوں کو۔ بہرحال اکثریت یہی ہے، اکثریت یہی ہے۔ اگر قرآن آج بولنا شروع کر دے، آج تو ہمارا گھر میں رہنا جہاں پہ قرآن پڑھا ہے محال ہو جائے۔ یہاں آیتیں تو بڑی پڑھی جاتی ہیں، ابلیس کا ذکر ہوتا ہے، شیطان کا ذکر ہوتا ہے، معافی کا ذکر ہوتا ہے، لیکن قرآن اگر اپنی آئی پہ آ گیا نا، اور جہاں سے شروع ہوتا ہے وہاں سے شروع ہو اور الناس تک جائے اور بولے اور لوگوں کو ترجمہ بتائے، تو پھر لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ ہمارا یہاں پہ آنے کا مقصد کیا ہے، ہماری تخلیق کا مقصد کیا ہے، ہم کس چکر میں پڑے ہوئے ہیں اور ہم کس چکر میں اپنے دن ضائع کر رہے ہیں، میرے سمیت۔ یعنی جس طرح میں نے بتایا کہ ذاکر، وسیم عباس، اتنی خوبصورت بات انہوں نے کہی کہ آج بولنا شروع کر دے۔ یہ جج گھروں میں رہ پائیں گے؟ جج اس طرح کر پائیں گے؟ جرنیل اس طرح کر پائیں گے جو کر رہے ہیں؟ اگر قرآن روزانہ بولے، یہ جو پنجاب پولیس ہے
وہ ڈاکٹر جاسمین راشد نے ایک آیت پڑھ کے سنائی ایک گواہ کو، اور وہ گواہ بھاگ گیا۔ قرآن کی طاقت کا اندازہ کریں، وہ گواہ بھاگ گیا۔ لیکن یہاں پہ جس طرح میں نے بتایا کہ جو لوگ صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں ان کو سننے کا ٹائم نہیں ہے، عمل تو بہت بعد میں آتا ہے میرے سمیت، ان کو سننے کا جو ہے نا وہ ٹائم نہیں ہے کہ جی جو کوئی کہتا ہے 10 منٹ کا ویلاگ کریں، کوئی کہتا ہے 15 منٹ کا ویلاگ کریں، کیونکہ ہماری جو مصروفیات ہیں، ہماری جو ملاقات ہوتی ہے وہ کبھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ طے ہوتی ہے، کبھی ہماری ملاقات جو ہے وہ نریندرا مودی کے ساتھ طے ہوتی ہے۔ ہم 25 منٹ جو ہے نا وہ نہیں نکال سکتے کہ اس قوم پہ کیا گزر رہی ہے، اس قوم پہ کون سا رندہ پھیرا جا رہا ہے، اس قوم پہ کتنا ظلم ہو رہا ہے، یہ قوم کس طرح دبائی جا رہی ہے، اس قوم کی کون سی بنیادی انسانی حقوق سلب ہو رہے ہیں، یہاں بولنے کی اجازت نہیں ہے، یہاں احتجاج کی اجازت نہیں ہے، یہاں تقریر کی اجازت نہیں ہے۔ کیا یہ ملک یہ جرنیلوں نے فتح کیا تھا؟ اس سوال کا جواب دے دے۔ اگر انہوں نے فتح کیا ہوتا نا تو ان کا پورا حق تھا، یہ تو قائد اعظم ایک وکیل اور ایک سیاستدان نے بنایا۔ تو خدا کی قسم اگر قرآن آج بولنا شروع کر دے تو ہمارا گھروں میں رہنا، سونا، بیٹھنا محال ہو جائے۔ مجھے دفع کرے، میں 2 ٹکے کا بندہ ہوں، محمود نیازی ان پڑھ بندہ ہے، جاہل بندہ ہے، مجھے دفع کرے۔ اگر قرآن بولنا شروع کر دے تو پھر پتہ نہیں کیا تماشا ہو۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔